अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक जानिब बल्ले का निशान खतरे में है। काजी फायज ईसा अपने रिवायती तासुब का मुजाहरा करते हुए अपना माइंड डिस्क्लोज कर चुके हैं और यूं लगता है कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला छीन लिया जाएगा। दूसरी जानिब आम इंतखाबात 3 माह के लिए मुलतवी कराने की एक और करारदाद सेनेट में जमा करवा दी गई है, जिसमें कहा गया है कि सिक्योरिटी के पेश नज़र इंतखाबात 3 माह के लिए मुलतवी किए जाएं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बल्ले का निशान पेशावर हाई कोर्ट 2 दिन पहले वापस कर चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में फैसला दे चुकी है, लेकिन खिलाफ मामूल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहुंचा और उसने इस फैसले को चैलेंज किया। 2 इंपॉर्टेंट इस वक्त हेयरिंग्स हैं। एक हेयरिंग हुई है पेशावर हाई कोर्ट में, पहले मैं उस पर बात करूंगा, जबकि बल्ले के निशान पर आज मुतवक्के फैसला क्या होगा। आज इब्तदा में हामिद खान ने बहुत अच्छी मूव की और उस मूव के नतीजे में उन्हें अंदाजा हुआ कि सियासी और अदालती दर्जा हरारत कमरा नंबर 1 में क्या है। चीफ जस्टिस काजी फायजा के ज़हन में इस वक्त क्या चल रहा है, उसको समझने में उन्हें बहुत आसानी हुई। दूसरी कुछ और भी बातें हैं, उस पर आगे चलकर बात करते हैं। पहले पेशावर हाई कोर्ट पर बात कर लेते हैं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तौहीन अदालत की दरखास्त वहां दायर की कि पेशावर हाई कोर्ट के फैसले पर अभी तक अमल दरामद नहीं हुआ और इलेक्शन कमीशन इस फैसले पर अमल दरामद के लिए तैयार नहीं है। तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए दरखास्त जस्टिस शकील अहमद और जस्टिस वकार अहमद ने सुनी। ये 2 रुकनी बेंच था। काजी अनवर एडवोकेट और शाह फैसल इलियास एडवोकेट पेश हुए। उन्होंने अदालत को बताया कि आपने जो फैसला दिया था बल्ले के निशान की बहाली का, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अभी तक उस पर अमल दरामद नहीं किया। पेशावर हाई कोर्ट ने आइंदा समात पर जवाब तलब कर लिया है और नोटिस जारी कर दिया है इलेक्शन कमीशन और दीगर फरीकैन को, और 16 जनवरी तक के लिए ये समात मुलतवी कर दी गई है। दूसरी जानिब उसके बाद एक और केस था पेशावर हाई कोर्ट में, और वो था पीटीआई उम्मीदवार को हाई कोर्ट के हाथे से उठाया जाना। उनको गिरफ्तार किया गया, उठाया गया। इस पर जस्टिस शकील अहमद ने नोटिस लिया हुआ था और इसमें मुकदमा जेर समात था। उन्होंने पुलिस को बुलाया और कहा कि बहुत संगीन नौयत के इल्जामात हैं। एसपी ने कहा कि ये मेरा इलाका नहीं है, ये कोहाट पुलिस थी, ऐसा ना हो हम दोनों के खिलाफ कार्रवाई करें। आईजी और चीफ सेक्रेटरी को चीफ जस्टिस ने तलब किया और उन्होंने यकीन दहानी करवाई थी कि अहाता अदालत में ऐसा कुछ नहीं होगा और अदालत के अहकामात पर अमल दरामद किया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। आपने देखा कि इनके खिलाफ इल्जाम किया है, ये किस किस केस में मतलूब हैं। ये सब जस्टिस शकील ने कहा कि एक शहरी के भी हुकूक होते हैं, बगैर किसी सबूत के कैसे गिरफ्तार किया जा सकता है, आप कानून के पाबंद हैं। फिर हाई कोर्ट के हाथे से कैसे गिरफ्तार किया गया, सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह अहकामात हैं कि अदालत के हाथे से किसी को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। फिर जैसे शकील ने कहा कि अदालतों के सामने से लोगों को गिरफ्तार करेंगे तो फिर लोग कहाँ जाएंगे, और क्या आप ये चाहते हैं कि मुल्क में जंगल का कानून राइज हो, लोग अदालत से इंसाफ के लिए आते हैं, एक दिन आपने उसको गैर कानूनी तौर पर रखा, इसकी कीमत क्या देंगे। ये जस्टिस वकार ने कहा 24 करोड़ अवाम को इस तरह कंट्रोल नहीं कर सकते। आइन और कानून पर अमल दरामद के बगैर कोई मुल्क नहीं चल सकता। अब ये सिचुएशन भी ऐसी है, पूरा मुल्क पुलिस गर्दी की नजर हो चुका है और पुलिस गर्दी इस हद तक बढ़ चुकी है कि किसी की चादर चार दीवारी महफूज नहीं है, इज्जत नामूस महफूज नहीं है। पुलिस को एक खुला लाइसेंस दिया हुआ है और वो जगह जगह बदमाशी कर रही है। कल जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने भी मिसिंग पर्संस के वरसा पर बात की जो बैठे हुए हैं इस्लामाबाद में। फिर समी इब्राहिम का केस था, कल शहीद अरशद शरीफ का केस था, डॉक्टर मोहित पीरजादा का केस था। यानी झूठे मुकदमात की एक भरमार है जो पिछले 21 महीनों से चल रहे हैं और ये सिलसिला खत्म नहीं हो रहा। बहरहाल आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समात हुई है कि बल्ले का निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलना है या नहीं। पेशावर हाई कोर्ट फैसला दे चुकी है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उस प्रोजेक्ट का हिस्सा है जिसका मकसद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्रश करना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को सियासत से आउट करना है। इलेक्शन कमीशन जिसके रूह रवा और सरबराह चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा हैं और वो इस प्रोजेक्ट का हिस्सा हैं और इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ा रहे हैं। बहरहाल
اس سے پہلے ایک کیس تھا آل پاکستان مسلم لیگ کا، یعنی پرویز مشرف صاحب کی جماعت کا، ان کا انتخابی نشان عقاب ان سے لیا گیا، اور اس فیصلے کے خلاف آل پاکستان مسلم لیگ آئی تھی کہ الیکشن کمیشن نے ان کا نشان چھین لیا ہے عقاب۔ تو اس کے جواب میں یہی سیم بینچ تھا، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی کا۔ تو اس بینچ نے یہ کہا کہ الیکشن کمیشن با اختیار آئینی ادارہ ہے، وہ فیصلے کر سکتا ہے، لہٰذا آل پاکستان مسلم لیگ کی درخواست خارج کر دی اور انہیں عقاب کا نشان نہیں ملا اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ برقرار رکھا گیا۔ اب یہی کیس پاکستان تحریک انصاف کا بھی ہے، بلے کا نشان ہے اور بلے کا نشان کسی اور کو دیا نہیں جا سکتا، اور وہ اپنا حق مانگ رہے ہیں۔ بلے کا واقعی اس قدر خوف ہے کہ اس کو بلا سمجھا جا رہا ہے۔ علی محمد خان نے درست کہا تھا اور وہ واقعی بلا بن گیا ہے، اور اس بلے سے سارے خوفزدہ ہیں بشمول ایوان عدل بھی۔ بہرحال سچویشن یہ ہے، میں کچھ قاضی صاحب کے سوالات آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ان کی مینٹیلٹی کیا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنے موجودہ کردار سے خود کو انصاف کے محافظ کی بجائے پی ڈی ایم اور الیکشن کمیشن کا چوکیدار ثابت کرنے میں مصروف ہیں۔ مثلا سوال کیا گیا کہ آپ پشاور ہائی کورٹ کیوں گئے، آپ کو لاہور ہائی کورٹ کیوں پسند نہیں آیا، یہ مجھے سمجھ نہیں آئی۔ تو بندہ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ سے یہ پوچھے کہ پشاور ہائی کورٹ کوئی سری لنکا میں ہے، تو قاضی فائز عیسیٰ نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ نواز شریف وکیل نہیں سیدھا جج کرتے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ اس دن اس پر جو حامد خان ہے انہوں نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ میں ہمارے پاس سیکیورٹی نہیں تھی، تو قاضی صاحب نے کہا کہ سیکیورٹی کے لیے آپ ہمارے پاس آ جاتے۔ حالانکہ قاضی فائز عیسیٰ اس سے پہلے عمران ریاض کیس میں یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس کوئی فوج نہیں ہے جو ہم عمران ریاض کو سیکیورٹی دیں۔ تو جگہ جگہ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کے جو گفتگو ہے اس میں تضاد نظر آتا ہے۔ پھر آج پی ٹی آئی وکلاء کو کہہ رہے ہیں کہ آپ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ چیلنج کرنے کے لیے سیکیورٹی مسائل تھے تو ہم سے سیکیورٹی مانگ لیتے۔ پھر چیف الیکشن کمشنر پی ٹی آئی جو ہیں وہ نیاز اللہ نیازی نے کہا کہ واٹس ایپ پر لوگوں کو بتایا گیا تھا اور لوگ وہاں پہنچے تھے، ویڈیو بھی موجود ہے جسے ہم عدالت میں چلا لیتے ہیں۔ تو قاضی فائز عیسیٰ نے اس کا جواب دیا کہ ویڈیوز باہر جا کر چلائیں، ہم دستاویزات پر کیس چلاتے ہیں۔ پھر قاضی صاحب فرماتے ہیں کہ میرا طریقہ کار شاید لوگوں کو پسند نہیں، یا شاید پسند ہے، پتہ نہیں۔ بڑا ہی کمال کا جو ہے وہ ضلع سبحانی کا طریقہ کار ہے، کسی کو نہ وہ بولنے دیتے ہیں اور خود ہی وہ وکیل بھی بن جاتے ہیں اور خود ہی وہ جج بھی بن جاتے ہیں۔ پھر قاضی صاحب نے کہا کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، اس کے کام میں کوئی ادارہ مداخلت نہیں کر سکتا۔ اگر الیکشن کمیشن کوئی غیر آئینی کام کرے تو پھر معاملہ دیکھا جا سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل کو کیس کے حقائق سے آگاہ کرنے دیں۔ پارٹی الیکشن کمیشن کی تقرری کی دستاویزات کہاں پر ہیں، جس پر حامد خان نے کہا کہ عدالت باضابطہ نوٹس جاری کرتی تو آج دستاویزات لے کر آتے۔ پھر قاضی صاحب نے پی ٹی آئی وکلاء سے یہ بھی استفسار کیا کہ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی انتخابات کہاں ہوئے، کیا کسی ہوٹل میں منعقد ہوئے یا کسی دفتر یا گھر میں، اور یہ بھی پوچھا کہ کیا پی ٹی آئی کے پاس کوئی ایسا نوٹیفیکیشن موجود ہے جس سے ظاہر ہو کہ پارٹی الیکشن کس جگہ ہوئے۔ تو تحریک انصاف نے بتایا کہ انٹرا پارٹی انتخابات چمکنی گاؤں کے ایک گراؤنڈ میں ہوئے۔ اس پر مسرت ہلالی نے استفسار کیا کہ انٹرا پارٹی انتخابات کے انعقاد کے لیے خیبر پختونخوا کے ایک چھوٹے سے گمنام گاؤں کا کیوں انتخاب کیا گیا، اور قاضی صاحب نے کہا کہ ریکارڈ پر تو کچھ نہیں ہے کہ پشاور میں جس جگہ پارٹی الیکشن ہوئے۔ انہوں نے استفسار کیا کہ پارٹی ارکان کو کیسے معلوم ہوا کہ ووٹ ڈالنے کہاں جانا ہے، تو اس پر نیاز اللہ نیازی نے کہا کہ واٹس ایپ کے ذریعے اراکین کو مقام کے بارے میں بتایا گیا اور لوگ پہنچے بھی، اور اس حوالے سے ایک ویڈیو موجود ہے، اگر عدالت اجازت دے تو اسے کمرہ عدالت میں دکھایا جا سکتا ہے۔ تو اس پر قاضی صاحب نے پھر ویڈیو چلانے سے منع کیا۔ تو یہ اس وقت کی جو صورتحال ہے وہ دکھائی دے رہی ہے بڑے واضح طور پر، جس طریقے سے قاضی صاحب کیس کو لے کر چل رہے ہیں۔ صاف محسوس ہوتا ہے کہ قاضی صاحب کسی بھی صورت پی ٹی آئی کو انتخابات میں بلے کے نشان کو دینے کو تیار نہیں ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب جو ہے وہ
गुज़श्ता माह 2 दिसंबर से पहले पीटीआई के इंटर पार्टी इलेक्शन कब हुए थे, जिस पर उन्हें बताया गया कि गुज़श्ता माह 8 जून 2022 को हुए थे, जिन्हें इलेक्शन कमीशन ने कलअदम करार दिया। तो अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या इलेक्शन कमीशन का इंतखाबात को कलअदम करार देने का हुक्म चैलेंज हुआ था। तो मखदूम अली खान ने बताया कि यह फैसला पीटीआई की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ था, जो लार्जर बेंच को रेफर किया गया, लेकिन फैसला ना हो सका। तो अदालत ने रिमार्क्स दिए कि जब एक फैसला लाहौर हाई कोर्ट में जेर इल्तवा था तो पेशावर हाई कोर्ट ने इस फैसले को कैसे सुन लिया। तो बैरिस्टर गौर का कहना था कि पार्टी इंतखाबात की हद तक लाहौर हाई कोर्ट वाला केस गैर मौसर हो चुका है, और चूंकि नए इलेक्शन पेशावर में हुए थे इसलिए पिटीशन वहीं दायर की गई। तो चीफ जस्टिस ने पीटीआई वकला को यकीन दहानी करवाते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन आपको इंतखाबी निशान नहीं देना चाहता, लेकिन अगर आपका बनता है तो हम आपको इंतखाबी निशान देंगे। लेकिन लगता नहीं है। काजी साहब की मुनाफकत जिस तरह से है वो आहिस्ता आहिस्ता खुलती जा रही है। देखते हैं कि आगे मजीद क्या होता है।